बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। लाखों करोड़ों दुरूद व सलाम हो हमारे सरदार हज़रत मोहम्मद मुस्तफ़ा सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम और उनके अहल व अयाल पर, जिनके मुबारक मुक़द्दस मुनव्वर मुअत्तर चेहरे की बरकत से तमाम कायनात का निज़ाम रोशन है। दोस्तों, मैं हूं लियाक़त अली हिजाज़ी और इस वक्त मौजूद हूं बैनुल अक़वामी सब्ज़ी मंडी इस्लामाबाद। वीडियो को लाज़िमन शेयर इसलिए कीजिए ताकि हज़ारों लोगों को इंटरनेशनल मंडी के रेट मालूम हो सके। पहली बार देख रहे हो तो सब्सक्राइब कीजिए। चले बिस्मिल्लाह। तो सबसे पहले बिस्मिल्लाह करते हैं शकरकंदी से। ये पंजाब के मीठे खूबसूरत तोहफे सर्दियों में बहुत आला होते हैं। आजकल 1200 रेट है, 250 रुपये किलो। जितनी ज़्यादा हो जाएंगी तो सस्ती हो जाएंगी। ये है आमला, और आप जानती ही है आमला से बेहतरीन अचार भी बनता है और बेहतरीन मुरब्बा भी बनता है। लेकिन जब ये इस हालत में हो, ये देख ले, ये आमला जो आपको इस वक्त नज़र आ रहा है, ये हमारे ये पहाड़ों की वैरायटी है और इनका रेट आज इस वाले का 1500 है, तकरीबन 300 रुपये किलो। जबकि ये वाला है 1200 रुपये, 250 रुपये किलो। जी 1200 रुपये दड़ी। ये तोहफा भी पहुंच गया है। तमाम सब्जियों के सबसे ज़्यादा ताकतवर सब्ज़ी सिंगाड़ा 250 रुपये किलो। ये है अचारी मूली, जिसको सुहांजना भी बोलते हैं, मोरिंगा भी बोलते हैं। इसके पाउडर भी बनते हैं, इसके पत्ते, इसका छिलका, इसका जड़, इसकी लकड़ी कुछ भी ज़ाया नहीं है। बड़ी ताकतवर चीज़ है, बड़ी बीमारियों के अल्लाह ने इसमें शिफा डाली है। और इनके रेट 1500 रुपये, 300 रुपये किलो है। और अगर आप ख़रीदना चाहते हैं इतने बेहतरीन आमले का और बेहतरीन अचारी मूली का घरेलू अचार, तो वो ये पड़ा हुआ है। अंकल ज़रा अपना नंबर शेयर करें अगर कोई ख़रीदना चाहे तो। ये देखिए वही नंबर, ये है 0303 53 70 702। इस पर राबिता करें। पूरे पाकिस्तान में आपको इसकी सप्लाई हो जाएगी इंशाल्लाह, 5 किलो से कम नहीं। अच्छा, ये जो टिंडा है ना, ये देसी टिंडा है, जिसको हम पंजाब का बेहतरीन टिंडा बोलते हैं। वैसे ये सारा साल महंगा रहता है, सस्ता होता ही नहीं है। थोड़ा सा आता है देसी टिंडा, 1200 रुपये किलो है। अरबी दोबारा सस्ती हो गई है, लेकिन ये ज़रा ज़्यादा प्यारी और ज़्यादा ज़बरदस्त है। वैसे 700 से लेकर 750 रुपये का 5 किलो है, 140 150 रुपये किलो। बैंगन ये देख ले आप, कल महंगा था ना, आज सस्ता हो चुका है क्योंकि कल मंडी सब्जियां पहुंची नहीं थी। इतना बेहतरीन टॉप क्लास गिफ्ट आप और रॉयल सिटी ऑफ पाकिस्तान फैसलाबाद के तोहफे हैं। 250 रुपये, 50 रुपये किलो। माशाल्लाह। शमोज़ों की बेहतरीन मिर्च, स्वाद शमोज़ है, ये देखें 600 रुपये, 120 रुपये किलो। जहर है भाई। ये मैं वो चीज़ें दिखाता हूँ जो देसी है और महंगी है। अभी सस्ती की तरफ भी जाएंगे। और ये वाला करेला 900 से लेकर 1000 रुपये है। ये ओरिजिनल देसी करेला है। इस वक्त 5-6 करेले मार्केट में दस्तयाब है। अस्सलाम वालेकुम, क्या हाल है जी? जी क्या करेले का रेट है? ये गाजर 1200 रुपये, 250 रुपये किलो है। लक्कड़ गाजर आप लाहौर। जब हम कहते थे ना कि अपने रंग को गोरा करने के लिए चकंदर इस्तेमाल कीजिए, कमज़ोर भी हो गए, बावजूद इसके 1500 रुपये तक रेट पहुंचा है। 300 रुपये किलो है भाई, मार्केट में मिल नहीं रहा। 100 रुपये 500 रुपये, 100 रुपये किलो हमारे स्वाद के बिल्कुल फ्रेश शलजम। ये देसी करेला है, लेकिन ये कोई और नस्ल का देसी करेला है। इतना बड़ा बड़ा 1200 रुपये, 250 रुपये किलो। ये काफ़ी ज़्यादा महंगा है, काफ़ी ज़्यादा कड़वा है भाई। ये भी देसी करेला है, गोल मटोल सा, और इसका रेट भी 1000 रुपये है। ये सारे देसी है, निहायत कड़वे, इसीलिए महंगे हैं। अस्सलाम वालेकुम। माशाल्लाह भाई, कमालिया के तोहफे देखिए, चमक दमक देखिए। क्या रेट है मेरे भाई? 500 रुपये। आज महंगा है, लगभग कल से 200 रुपये मार्केट भिंडियों की ऊंची है। ये देख ले, भिंडिया है जब कम आती है तो महंगी। ये देख ले माशाल्लाह, लेडी फिंगर ओरिजिनल कमालिया। इंशाल्लाह 2-3 महीने मजीद खाएंगे भाई, कभी महंगा कभी सस्ता भाई। ये है हमारी ईरान के तोहफे, हमारे ईरान भाई माशाल्लाह। ये देख ले, इतना बेहतरीन लेमन है। ये पाकिस्तान में देसी लेमन नहीं है, लिहाजा ईरान से मंगाया जा रहा है। शायद हो आपके इलाके में, ज़रूर कमेंट कीजिए। 3500 रुपये, 700 रुपये किलो भाई। भाई हमारे गोलू मोलू ने अपना स्टॉल खोला है और 5-6 चीज़ें लगाई है। गोलू मोलू क्या हाल है आपका? माशाल्लाह। मटर का रेट बताए ज़रा। अच्छा, 1500 से लेकर 1700-1800 रुपये तक गोलू मोलू के पास मटर है। ये सारे मटर स्वाद वाले। और शिमला 700 रुपये, 140 रुपये किलो भाई। फली भाई 600 रुपये। माशाल्लाह। ये देख ले गोलू मोलू, कुछ कमाई हो रही है या खर्चा मर्चा निकलता है, नान पानी? अच्छा ठीक है भाई। कांटेदार करेला, ये भी देसी करेला है। इसकी पहचान इसके कांटे हैं। ये देख लो माशाल्लाह। 1000 रुपये, 200 रुपये किलो है। हमारे चारसद्दा के अर्चन का ये करेला है माशाल्लाह। ये करेला सस्ता है, थोड़ा सा बेकार है, लेकिन बहरहाल करेला है। और 500 रुपये, 100 रुपये किलो है। टमाटर मार्केट में हम मौजूद हैं और टमाटर के रेट चल रहे हैं 700 से लेकर 750 रुपये, कहीं कहीं 8 भी चल रहा है, जो कि कल से आहिस्ता आहिस्ता सस्ता हो रहा है। अभी ज़्यादा हो जाएंगे, 140, 150, 160 रुपये किलो। और ये ज़्यादातर काबुल के टमाटर है। 1000 रुपये ऐसा शिमला आपको मिलेगा भाई।
دیکھ کر منہ میں پانی آئے. اور 200 روپے کلو ہے ہمارے سواد کے تحفے. السلام علیکم, کیا حال ہے بھائی؟ بھائی وہ کریلا 600 روپے, یہ مچھلیاں صرف 3. بھائی ماشاءاللہ ایسی فریش مچھلی آپ کو ملیں گی بھائی, دیکھ لو, صرف اور صرف 60 روپے کلو بھائی. اور لوکی کا شاپر وہ بھی 300, اور توری کا شاپر 400. واہ اتنا سستا بھائی. آپ کو ایک اور کریلا دکھاتا ہوں. بھائی السلام علیکم, کیا حال ہے؟ ماشاءاللہ یہ والا کریلا کس طرح بھائی, یہ 1000 روپے ہے. یہ بھی کوئی عجیب سا چیز ہے. اور جو آپ صاف کر رہے ہیں اس کا یہ 800 ہے, 160 روپے کلو بھائی ماشاءاللہ. اور یہ لوکی کا شاپر 500 روپے, 4 سدہ مردان والا بھائی, پورا شاپر. اتنا فریش لوکی, کہیں 4 کہیں 5. یہ ایک اور کریلا ہے, یہ کوئی عجیب سا گول مٹول ہے. یہ دیکھ لیں, یہ بھی دیسی ہے, 1000 روپے دڑی. کیا آپ نے ایسے ایسے کریلے دیکھے ہیں بھائی؟ یہ دیکھ لیں ماشاءاللہ 200 روپے کلو. جی بلوچستان کے نئے گاجر بھی ماشاءاللہ ایسے رس برے, اور تقریباً 800 سے لے کر 900 روپے تک دستیاب ہے. بہت اعلیٰ کوالٹی کے. ماڑو اور ماڑو ٹھنڈا دونوں مہنگے ہیں, اور تقریباً 800 روپے 160 روپے کلو اچھی حالت میں دستیاب ہے, چونکہ مارکیٹ میں بالکل شارٹ ہے یہ. السلام علیکم پیارے بھائی, کیا حال ہے آپ کا؟ ٹھیک ہے ماشاءاللہ ماشاءاللہ. آپ کے پاس تو آج گوبھی لگی, ملائی ہے. ملائی کیا ریٹ ہے؟ یعنی اب سستا ہو گیا. اور یہ ہے کدھر کا؟ وہ سواد کا ہے. اچھا ہاں ہاں منسیرا والے. اچھا ٹھیک ہے, یہ دونوں مکس ہے. اچھا الگ الگ ہے. یہ 500 روپے دڑی ہے بھائی ماشاءاللہ, سواد اور منسیرا. آپ کے پاس گوبھی کا کیا ریٹ ہے بھائی؟ بھائی ماشاءاللہ ان کے پاس بھی بہت خوبصورت نیا گوبھی ہے, سواد والا, 100 روپے کلو. صاحب السلام علیکم. اجی صاحب پودینے کا ریٹ بتائے ذرا. 100 روپے درجن ہے بھائی 100 روپے کی 12. کمزور نہیں ہے تھوڑا سا؟ آج کل بارش کی وجہ سے اس طرح ہو گیا. اچھا تو اچھے کا کیا ریٹ ہوگا اگر مل گئے؟ مہنگا 120. اور سلاد پتی سلاد پتہ 200 روپے کی 12. لال مولی ماشاءاللہ 150 روپے کی 12. بھائی مولی ابھی ابھی مارکیٹ میں آئی, کافی مہنگی ہے. ویسے یہ تو وہ 3.5 بول رہے, لیکن تھوڑی سی لمبی اچھی مولی کا ریٹ 500 سے اوپر ہے. 600-700 روپے تک بک رہے ہیں. تقریباً کوئی لگ بھگ 10-12-15 مولیاں ہے اس میں. اتنا فریش دھنیا حضروں والا ماشاءاللہ. واہ صرف 30 روپے کی گڑی. دوستو نئے پرانے آلو سے تو منڈی پھٹ رہی ہے, ہر جگہ لگی ہے. نئے آلو خال خال دستیاب رہتے ہیں, کیونکہ اس میں نقصان کافی زیادہ ہوتے ہیں. وہ کیوں؟ یہ دیکھ لیں, اس بھائی نے یہ خریدا ہے اور وہ دیکھ لو کچرے سے نکال رہا ہے. یہ نئے آلو ہے, یہ جلدی خراب ہو جاتے ہیں. لوگ ڈرتے ہیں اگر رہ گیا تو کیا کریں گے, لیکن اس بھائی نے پھر بھی رسک لیا ہے. بھائی کیا حال ہے آپ کا؟ ٹھیک ہے. آپ کیا ریٹ ہے بھائی؟ 450. یہ آپ کو بہت زیادہ نقصان نہیں ہو رہا اس میں اگر اس طرح نکل رہے تو؟ کاروبار کرنا پڑتا ہے جی. 450 روپے بھائی ماشاءاللہ, انڈے جیسا ذائقہ ماشاءاللہ. دیکھیں دوستو, یہ ہے ہمارے سیالکوٹ کے لیمن. اس کا چھلکا پتلا ہوتا ہے اور یہ پانی سے رس سے بھری ہوئی ہوتی ہے. 1500 روپے تک اچھی حالت میں دستیاب ہے. 13, 14, 15, 5 کلو. بھائی اب آتے ہیں ہم امپورٹڈ مال کے پاس. یہ ہے ادرک. اور اگر آپ ادرک کے بارے میں مکمل ویڈیو چاہتے ہیں کہ جو اسلام آباد کے باغات میں ہوئے اور جو روات میں, تو اس کی ہمارے چینل پر موجود ہے. انشاءاللہ مہینے بعد جب اس کی چنائی ہوگی نا, تو پھر آپ دیکھیں گے کہ پاکستان میں کیسا زبردست ادرک ہوا ہے, آرگینک, کیمیکل سے بالکل پاک. ان کے ریٹ آج بھی 700 روپے چل رہے کلو ماشاءاللہ. یہ ہے ہمارے پاکستان کے تحفے کویٹا والے ماشاءاللہ. یہ دیکھیں کیا بات ہے بھائی, صرف 500 روپے 100 روپے کلو. اسی طرح کے چین آ رہا ہے, لیکن ہم ریکمینڈ کرتے ہیں اپنی ہی مملکت کی چیزیں استعمال کیجیے تاکہ یہ بھی ترقی کی راہ پر گامزن ہو. یہ ہے ہمارے سواد کے تحفے. یہ چینا لہسن بھی دستیاب ہے, اور آپ کو پتہ ہی ہے امپورٹڈ ہے تو مہنگا بھی ہے. لگ بھگ 550 روپے کلو دستیاب ہے بھائی, لیکن اس سے اچھا کہیں ہمارے پاکستانی لہسن ہے, اسی کو استعمال کیجیے. جی 100 روپے کلو 500 روپے دڑی ہے ہمارے سواد کے تحفے بند گوبھی ماشاءاللہ. بھائی کھیرا کافی مہنگا ہے, اور یہ شاپ پر 1100-1150 روپے کا آپ کو ملے گا کابل والا. ویسے عام اگر دڑی پوچھے تو 800-900, پتہ نہیں کس طرح فروخت ہو رہے, کافی مہنگا ہے بھائی ماشاءاللہ. گول کدو بھی 500 روپے دڑی 100 روپے کلو ہے. آئیے پیاز ٹماٹر کی طرف چلتے ہیں. السلام علیکم ادرار, کیا حال ہے آپ کا؟ ماشاءاللہ ماشاءاللہ. کس طرح ہے انار؟ اچھا ٹھیک ہے, یعنی کہ 800 سے لے کر 900 950 روپے تک ریٹ چل رہا ہے پیاز کا. پیاز مہنگے ہے بھائی, بارڈر کی بندش کی وجہ سے گاڑیاں ٹائم پر نہیں پہنچ رہی, اور پیاز کے ریٹ بڑھ کر اب 180-200 روپے کلو دستیاب ہے. ٹھیک ہے. آلو تو مہینہ ڈیٹ سے تقریباً 450 سے لے کر 500 روپے تک چل رہا ہے. تقریباً 100 روپے کلو ہمارے پنجاب کا بہترین آلو. تو یہ کچھ معلومات آج جو بین الاقوامی سبزی منڈی اسلام آباد کی تھی. آپ